बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब जिस वक्त ISI के चीफ़ थे और उस वक्त इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, और उस दौरान उन्होंने किस बुनियाद के ऊपर उनको 5-6 महीने के बाद ही ISI से ट्रांसफ़र करवा दिया, उसकी जो वजूहात हैं वो तो ज़ाहिर है पब्लिक नॉलेज में है, बहुत से लोग बातें करते हैं। और वो मतलब है कि किस हवाले से कि जी प्राइम मिनिस्टर को क्या बताया आर्मी चीफ़ ने, जो कि प्राइम मिनिस्टर को जो बात अच्छी नहीं लगी, और उनके जो इर्द गिर्द कुछ लोग थे, कुछ उनके करीबी लोग थे, उनकी मुबैना करप्शन के बारे में उनको इन्फॉर्म किया गया। तो जिसकी बुनियाद के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब बजाय इसके को तारीफ़ करते DG ISI की, या उनको अप्रिशिएट करते कि जी आपने ज़िम्मेदारी का सबूत देते हुए मुझे आपने इन्फॉर्म किया, उनको शाबाशी देते, तो उन्होंने उनके ख़िलाफ़ मतलब है कि आर्मी चीफ़ से रिक्वेस्ट करके तो उनको वहाँ से ट्रांसफ़र करवा दिया। अच्छा, ये बातें तो होती रही, लेकिन अब एक और सोर्सेज़ के लिहाज से ये बातें अभी तक जो अमूमी तौर के ऊपर ये बातें होती रही, ये सोर्सेज़ के लिहाज से बातें होती रही, तो कोई ऐसा डायरेक्ट सोर्स अभी तक सामने नहीं आया था कि जो ये बात बताए कि जी ये किस किस्म की बात थी या क्या कुछ हुआ। तो अभी मतलब है कि कल फैसल वाडा साहब ने पहली दफ़ा ये बात की, और वो ख़ुद उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ का गवाह हूँ, और उसके ऊपर उन्होंने मुझसे भी मेरे भी उनको टेलीफोन, जब मैंने उनको ये कहते सुना नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में, तो मेरी बात में फैसल वाडा साहब से बात भी हुई। तो फैसल वाडा साहब ने कहा कि जी बिल्कुल मैं इस चीज़ का गवाह हूँ, और उन्होंने ये कहा कि जी जब जो आसिम मुनीर साहब जब DG ISI वो जब ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करने जा रहे थे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, तो उस वक़्त कहते हैं कि मैंने उनको समझाया, मैंने उनसे बात की और मैंने उनको मना किया कि आप ये मत करें, बेहतर होगा कि आप इस चीज़ को अवॉइड करें। और वो कह रहे थे कि मेरी कोशिश थी कि वो प्राइम मिनिस्टर को इस तरह मतलब है कि वो इन्फॉर्मेशन जो ज़ाहिर है मुबैना करप्शन की वो जो भी बात कर रहे थे कि जी उन्होंने उस बारे में तो बात तफसील से नहीं की फैसल वाडा साहब ने, लेकिन एनी वो कहते हैं जनरल वो आम नॉलेज में है बात, तो कहते हैं कि मैंने उनको मना किया कि आप ये बात वज़ीर-ए-आज़म से मत करें। तो जिसके ऊपर फैसल वाडा साहब ने कहा कि मुझे आसिम मुनीर साहब ने ये कहा कि तुम कहते हो कि मैं अपने मुल्क के साथ बेईमानी करूं, तुम कहते हो कि मैं अपने प्राइम मिनिस्टर के साथ बेईमानी करूं, यानी कि ये मेरी ज़िम्मेदारी है, ये मेरी बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि मैं प्राइम मिनिस्टर को इन्फॉर्म करूं कि उनके इर्द गिर्द क्या हो रहा है या उनके इर्द गिर्द लोग क्या कर रहे हैं। मतलब है कि उन्होंने ये अपनी एक ज़िम्मेदारी समझी, और जो कि डेफिनेटली एक DG ISI की एक बुनियादी ज़िम्मेदारी होती है। वो जो जनरली जो कहा जाता है कि वो आँख और कान का रोल अदा करते हैं कि जी आइज़ एंड ईयर्स जो है वो गवर्नमेंट के या प्राइम मिनिस्टर के उस लिहाज से ये रोल होता है बेसिकली ISI का। तो उसके ऊपर वो ये कहते हैं कि जब फैसल वाडा साहब कहते हैं कि जब उसके कंसिक्वेंस में उनके ख़िलाफ़ मतलब आसिम मुनीर साहब को ISI से फ़ारिग कर दिया गया और वहाँ से उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया, तो जब कहते हैं कि मैंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि मैंने उनको कहा, फिर फैसल वाडा साहब ने कहा कि मैंने आसिम मुनीर साहब को कहा कि मैंने आपको देखें कहा नहीं था कि आप ऐसा मत करें, और मैंने आपको समझाया था कि आप ये बात प्राइम मिनिस्टर से मत करें। तो जिसके जवाब में आसिम मुनीर साहब ने कहा कि इस बात को अल्लाह पर छोड़ दो, यानी उन्होंने ये बात नहीं शिकायत की कि प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया या क्या नहीं किया, यानी कि या मैंने जो किया वो गलत किया या मुझे नहीं करना चाहिए था, इस किस्म की कोई बात नहीं की, बल्कि उन्होंने कहा कि ठीक है अगर प्राइम मिनिस्टर ने मुझे ट्रांसफ़र कर दिया तो इस मसले को इसको हम अल्लाह पे छोड़ देते हैं। तो इस तरह की बात उन्होंने की, और फिर आप देखें कि मतलब है कि किस तरीके से हालात बदले, और वही शख्स जिसको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब अपने दौर में जब वज़ीर-ए-आज़म थे उन्होंने ISI से जब निकाला, तो वही अब आर्मी चीफ़ बन गए। और आर्मी चीफ़ के बनने में आल्दो इनिशियली कुछ अर्सा जो इमरान खान साहब हैं उनको बड़ा मसला था कि इनको आर्मी चीफ़ नहीं बनना चाहिए, और इसके ऊपर उन्होंने कुछ अपने बैकग्राउंड मीटिंग में ये बात भी की कि जी इनके अलावा आसिम मुनीर साहब के अलावा जिसको मर्ज़ी आप आर्मी चीफ़ बना दें। लेकिन बाद में अच्छा हुआ कि उन्होंने अपनी इस पॉलिसी को रिव्यू किया, और उनमें एक सैनिटी एक प्रिवेल की, और उन्होंने कहा कि जिसको मर्ज़ी बना दें। और ज़ाहिर है ये सीनियर मोस्ट थे, तो जब सीनियर मोस्ट थे तो इसके लिहाज से उनको ज़ाहिर है फिर आर्मी चीफ़ बना दिया गया। और फिर जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने आर्मी चीफ़ अपॉइंट किया, और फिर प्रेसिडेंट साहब आपको बताया कि मिलने गए लाहौर इमरान खान साहब से, उन्होंने भी इस जो अपॉइंटमेंट है
ظاہر ہے اس کی آلدو کوئی کنسلٹیشن پروسیس میں ان کا اس طرح سے کوئی رول نہیں تھا، لیکن پبلکلی انہوں نے ایک بات کنوے کی کہ ہم اس اپوائنٹمنٹ کو انڈورس کرتے ہیں، اور اسی کے لحاظ سے پھر جب کل آپ کو پتہ ہے کہ چینج آف کمانڈ ہوئی، جب عاصم منیر صاحب آرمی چیف بن گئے، تو اس میں وہاں پہ اس تقریب میں اکارڈنگ ٹو فیصل واڈا پرویز خٹک صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے، اسد کیسر صاحب بھی موجود تھے، حماد اظہر صاحب بھی موجود تھے. تو یہ لوگ، اور ڈیفینیٹلی اگر یہ لوگ وہاں پہ گئے ہیں تو یہ ود دا ڈائریکشن ود دا کنسنٹ آف عمران خان صاحب گئے ہوں گے، اور مقصد ان کا یہی ہوگا کہ اب ہم فوج کے ساتھ، اب ہم جو عاصم منیر صاحب کے ساتھ جو بھی ایپیسوڈ ہوا، جس کو بہت سا میڈیا ظاہر ریفر کرتا ہے کہ جی اس کا اب ہمارے دل اور دماغ میں اس طرح کی کوئی بات نہیں، اور یہ امپریشن ظاہر دینا تاکہ تعلقات ہمارے جو پی ٹی آئی کے ہیں، جو عمران خان صاحب کے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ سے متعلق، فوج کے متعلق، تو وہ اب ظاہر ہے اس سارے چیزوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ان تعلقات کو بالکل نارمل کرنا چاہتے ہیں. لیکن جو چیز فیصل واڈا صاحب نے بتائی، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ مطلب ہے کہ پہلے وٹنس کے طور کے اوپر یہ سامنے آئے اور انہوں نے یہ باتیں کی، اور پھر انہوں نے یہ بتایا کہ جب وہ لے کے جا رہے تھے یہ انفارمیشن، تو اس وقت عاصم منیر صاحب کا کیا ویو پوائنٹ تھا، اور جب ان کے خلاف مطلب ہے کہ پرائم منسٹر کو ان کی بات پسند نہیں آئی اور ان کو جب ٹرانسفر کیا تو اس وقت ان کا کیا جواب تھا. تو اس لحاظ سے یہ جو ہے یہ کچھ انفارمیشن تھی جو آئی تھاٹ کہ ضروری تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. اس کے ساتھ ساتھ کل کامران شاہد صاحب کو میں دنیا میں سن رہا تھا، اور ان کی یہ انفارمیشن تھی اس قسم کی کہ جی بہت زیادہ پریشر تھا پی ایم ایل این کے اوپر، اور انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ابھی یہ نواز شریف اور پرائم منسٹر شہباز شریف وغیرہ اس چیز کو شاید ڈینائی کریں، اس چیز کو شاید ایکسیپٹ نہ کریں، لیکن ان کے اوپر بہت پریشر تھا ایکسٹینشن کا، اور پھر اس قسم کے بھی حالات تھے کہ مارشل لاء کی بھی باتیں ہو رہی تھیں، اور پھر یہ کہ انہوں نے یہ بھی بات کی کہ جی عمران خان صاحب ظاہر ہے وہی والی بات کہ جو ایکسٹینشن کے فیور میں نہیں تھے، اور یہ ہر بات تو ظاہر ہے نہیں، عمران خان صاحب ایکسٹینشن چاہتے تھے، اور وہ بات ظاہر ہے پہلے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایکسٹینشن چاہتے تھے، اس کی وجہ یہی تھی کہ یہ ایک تھا کہ جی عاصم منیر صاحب کو تاکہ وہ ان کی اپوائنٹمنٹ نہ ہو سکے. جب اگر آپ فار انڈیفینٹ پیریڈ یا 5-6 مہینے کے لیے فارمر آرمی چیف جناب باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کرتے ہیں تو پھر اس سے یہ ہوگا کہ عاصم منیر صاحب کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوگی، تو یہ ایک ذرا ٹیکٹیکل موو ہوگی. تو پھر انہوں نے اس قسم کی بات کی کامران شاہد صاحب نے کہ کور کمانڈر میٹنگ جو تھی، لاسٹ کور کمانڈر میٹنگ جو کہ باجوہ صاحب کے انڈر تھی، تو اس میں بھی ان کے بقول یہ مارشل لاء والی بات کوئی کچھ اس قسم کی بات ڈسکس ہوئی، تو اس میں تقریباً سب نے یہ کہا کہ نہیں اس قسم کی کوئی بات، ہمیں کانسٹیٹیوشنل، ہمیں آئین اور جمہوریت اور اس طرح کی بات کہ ہمیں اس طرف ہی چلنا چاہیے، اور وہی ہماری سمت ہونی چاہیے. اچھا مجھے اس کا تو نہیں پتہ کور کمانڈر میٹنگ کے اندر کیا ڈسکس ہوا ہے کیا نہیں ہوا، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جب ایکسٹینشن کی یہ بات ہو رہی تھی تو میں نے ہی بلکہ سب سے پہلے یہ سٹوری دی کہ کس وجہ سے پرائم منسٹر جو ہیں وہ شہباز شریف وہ ایجپٹ سے انہوں نے وہ لندن گئے، اور اسی لحاظ سے جی کہ پھر خواجہ آصف صاحب کو اور ملک احمد خان صاحب کو بلایا گیا لندن میں، پھر 2-3 دن ان کی میٹنگز ہوتی رہیں نواز شریف صاحب کے ساتھ. اس دوران میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ اس سائڈ سے گورنمنٹ کی سائڈ سے مجھے خود کچھ ویری ویل انفارمڈ سورسز نے اس طرح کی باتیں کی تھی کہ مارشل لاء کی باتیں ہو رہی ہیں. اب کون کر رہا ہے، ان کا کیا مقصد تھا، کوئی پریشر ڈالنے کی بات ہو رہی تھی یا اس طرح کی، اس کے بارے میں مجھے نہیں پتا، لیکن اتنا میں بتاؤں کہ یہ بات بالکل وہاں پہ کنفرم تھی کہ اس قسم کی باتیں وہاں پہ تھی، اس طرح کا ہی فیئرز تھے. لیکن اس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جی کچھ بھی ہو، ظاہر ہے جس نے جو مرضی کرنا ہے کر لے، ہم نے ایکسٹینشن، نہ تو ایکسٹینشن کے اوپر ہم نے ایگری کرنا ہے، اور نہ ہی یہ کہ جی اسمبلی کو ڈیزالو فوری کر دیں اور پھر گورنمنٹ کو ختم کر دیں اور پھر 5-6-7 مہینے کے لیے آپ کیئر ٹیکر سیٹ اپ لے آئیں، اس طرح کی باتیں جو ہیں. لیکن اس دوران میں آپ کو بتاؤں میرا جو فارمر آرمی چیف جناب باجوہ صاحب کے جو کلوز سورسز ہیں ان سے بھی میری باتیں ہوتی رہیں. ان کی طرف سے مجھے کبھی ویسے اس قسم کی کنفرمیشن یا مارشل لاء کی بات یا اس طرح کی یہ کنفرمیشن نہیں ہوئی. اس دوران جو آپ کو پتا ہے پریشر ڈلتا رہا پرائم منسٹر کے اوپر، وہ یہ تھا کہ کچھ انڈائریکٹ سورسز جو ہیں، کچھ ایلیمنٹس جو تھے وہ یہ پرائم منسٹر کو اور پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ کو یہ زور دے رہے تھے، پریشر ڈال رہے تھے کہ جی آپ کنونس کریں جنرل باجوہ کو کہ وہ ایکسٹینشن لے لیں. تو اس لحاظ سے
کچھ یہ چیزیں تھیں جو میں نے سوچا آپ سے میں ڈسکس کر لوں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.